बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तक़वा फाइनेंस एक इदारा है जो 1994 में नॉन बैंकिंग फाइनेंसिंग एक्ट के तहत रजिस्टर किया गया था और उसके बाद अमली तौर पर इसको अमली जामा पहनाने के लिए 2000 में हमने एक कोशिश की थी कि इसको इस्लामिक मॉडल के नमूने पर इसकी बाकायदा इस्लामी उसूलों और ज़वाबित और क़ानूनी दायरे के अंदर इसकी शुरुआत की जाए। लेकिन इत्तिफ़ाक़न कानूनी दुश्वारियों के पेश नज़र तो मुझे पीछे हटना पड़ा और फिर इस मॉडल को एक नए अंदाज से पेश करने के लिए हमने सोचा। तक़वा के तहत दो कंपनियां रजिस्टर्ड हैं, एक तक़वा फाइनेंस और दूसरी तक़वा सोसाइटी, तक़वा क्रेडिट एंड कॉमर्स, तक़वा क्रेडिट एंड कोऑपरेटिव सोसाइटी। अब तक़वा के बाद इस्लामिक बैंकिंग को चलाने के लिए पूरी टेक्निकल नो हाउ मौजूद है। यहाँ तक कि इस्लामिक बैंकिंग का जो सॉफ्टवेयर, इस्लामिक बैंकिंग का कोर बैंकिंग सॉफ्टवेयर जो मैं समझता हूँ कि दुनिया में पहली दफ़ा बनाया गया है और इस सॉफ्टवेयर की कीमत तकरीबन 1 करोड़ के करीब पड़ती है। और इसकी ज़रूरत हमने इसलिए महसूस की कि तक़वा फाइनेंस के पास जितनी भी टेक्निकल नो हाउ इस्लामिक बैंकिंग के मॉडल को चलाने के लिए एसेट्स और लायबिलिटी के अंदर जितने प्रोडक्ट एंड सर्विसेज हमारे पास मौजूद हैं, तो कानूनी दुश्वारी के तहत आरबीआई के अंडर नॉन एनबीएफसी फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन के अंदर 1956 के अंदर इसको चलाया नहीं जा सकता। तो हमने ये तरतीब दे दिया कि एक सोसाइटी के अंदर इसको रजिस्टर करके तो एक नया मॉडल बनाए। और चूँकि तक़वा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी आरबीआई के मातहत नहीं आता है, तो सोसाइटी के एक्ट के अंदर शामिल है। तो चूँकि आरबीआई के मॉडल के आरबीआई के तहत न आने की वजह से इस्लामिक जितनी भी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज है, तो इस मॉडल के ज़रिए इस्लामिक क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के ज़रिए से उसको चलाया जा सकता है। तो उसकी तरतीब हमने ये दी कि तक़वा फाइनेंस एक पेरेंट कंपनी है और तक़वा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी एक चिल्ड्रन है। और ये चाइल्ड की जो कंपनी है, तो ये इसके तहत पूरा इस्लामिक बैंकिंग का निज़ाम इंशाल्लाह हम चलाने के लिए पहला मॉडल भटकल के अंदर हमने खोला है। और ये मॉडल ये पहला मॉडल ये सिर्फ मेरी जायदाद नहीं है, बल्कि ये पूरा मॉडल बनाकर हमने अपनी कम्युनिटी को देना चाह रहा है, जिसके तहत रेस्पेक्टिव कास्ट एंड क्रीज हर कोई इसके अंदर शमूलियत इख्तियार कर सकता है। तो और ये मॉडल अर्बन बैंक जो हमारा सालों से मौजूद है, उसी मॉडल के नहज पर इसको चलाया जा सकता है जमहूरी तरीके से। कि इसके अंदर जो नामजद अहदेदार के अहदेदार बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वगैरह नामजद कर सकते हैं और वोटिंग राइट के ज़रिए से फिर जो भी इंतखाब के ज़रिए से आगे कामयाब होता है, वही इसकी बागडोर को संभाल सकता है। और यही मॉडल सिर्फ भटकल के हद तक महदूद नहीं है। तो ये मॉडल सारे इंडिया में जितने भी कम्युनिटीज़ हैं, अगर उनके अंदर इस मॉडल को वो पसंद करते हैं और एक मुनसिफाना है, अगर वो अपने इसके ज़रिए से अपने कौम को फ़ायदा देना चाहते हैं, तो इस मॉडल के ज़रिए से वो अपने कौम को फ़ायदा दे सकते हैं। यूँ समझे कि हिंदुस्तान के अंदर तकरीबन 4600 कम्युनिटीज़ हैं। तो 4600 कम्युनिटीज़ के अंदर हर कम्युनिटी अपने कौम के पैसे खुद उठाकर अपने जो काबिल एतमाद जो लोग हैं, तो उनके मातहत में रहकर तो फिर इस मॉडल को चलाएंगे, तो अपनी कम्युनिटी को तो इक़्तिसादी तौर पर वो उठा सकेंगे। नहीं तो बैंकों में ऐसा होता है, सारी कम्युनिटी के लोग पैसे बैंकों में जमा है, लेकिन
بینک ہے نا اپنے حساب سے اپنے مفاد کے لیے نا کام کرتا ہے، اور اس سے ہے نا دوسری کمیونٹی جو ہے نا اقتصادیات طور پر ہے نا آگے بڑھنے سے ہے نا محروم رہ جاتی ہے۔ تو ہم نے پھر یہ سوچا کہ کیوں نہ ایسا ماڈل بنایا کہ وہ اپنی کمیونٹی کے لوگ ہیں نا وہ اپنی کمیونٹی کے پیسے اٹھا کر اپنی کمیونٹی کو اقتصادیات طور پر ان کو ترقی کرائے۔ تو اس نسبت سے انشاءاللہ ماڈل اب شروع ہو چکا ہے، تو ایک دم سے ساری چیزیں نا عوام کے سامنے نہیں لا سکتے، تو وقتاً فوقتاً ہے نا بتدریج نا انشاءاللہ ایک ایک چیز کو عوام کے سامنے نا پیش کیا جائے گا۔ اور لائبلٹی کے اندر جو پروڈکٹس ہیں جیسے کہ سیمی اکاؤنٹ ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ہے، وکالہ ڈپازٹ ہے، اور پھر فکس انویسٹمنٹ ہے، اور پھر اور غنا ڈپازٹ وغیرہ ہیں، تو یہ ہم آسانی سے ہم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ جہاں تک ہے نا فائنانسنگ کا جو تعلق ہے، مختلف ہے نا فائنانسنگ اسکیم ہے، تو بتدریج ہے نا انشاءاللہ ایک ایک کر کے ہے نا انشاءاللہ عوام کے سامنے لائیں گے، اور جس سے نا عوام اس سے ہے نا مستفید ہے نا ہو سکیں گے۔ لوگوں کو قرض دینے کی کیا نوعیت ہوگی؟ بہت ساری فائنانسنگ ماڈلس ہیں ہمارے پاس، تو اس ماڈل کے ذریعے سے اقتصادی طور پر ہے نا وہ مستحکم ہو سکتے ہیں۔ عام طور پر ہے نا یہ بات ہے نا یہ سوال ہے نا ہمیشہ ہمارے سامنے لایا جاتا ہے کہ سودی بینکوں سے جو قرضہ جو فائنانس یا لون گاڑیوں کے لیے لیتے ہیں مثال کے طور پر، تو اس کے اندر بھی منافع لیا اس میں ہے نا سود لیا جاتا ہے، اور اسلامی بینکوں کے اندر بھی ہے نا سود کے پروفٹ کے عنوان پر ہے نا پھر وہی سود کی طرح رقم لی جاتی ہے۔ تو یہ سوال کرتے ہیں کہ پھر اسلامی بینکنگ کے ساتھ پاس ہے نا اسلامی بینکنگ اور پھر سودی بینکنگ کے درمیان فرق کیا ہو گیا؟ تو مثال کے طور پر اس کو آسانی سے سمجھانے کے لیے مثال کے طور پر ہے نا اگر کوئی ایک شخص اسلامک بینک کے ذریعے سے 1 لاکھ کی گاڑی اگر وہ لیتا ہے مرابحے کی بنیاد پر ہے نا کاسٹ پلس ہے نا پروفٹ، مطلب ہے نا 10,000 روپیہ پروفٹ کے ساتھ ہے نا وہ گاڑی اس کو بیچی جاتی ہے، تو اس کے اندر اسلامی بینکنگ کا منافع 10,000 روپیہ ہے۔ تو گویا کہ جو قرض لینے والا آدمی ہے گاڑی کی نسبت سے، تو اس کی گاڑی کی قیمت ہے نا اس گاڑی کی قیمت اور اس گاڑی کی ہے نا کاسٹ تقریباً 1,10,000 روپیہ نا پڑتی ہے۔ اسی طرح سودی بینکوں کے اندر نا ایک نظام ہے پری کیلکولیشن، پہلے ہی سے انٹرسٹ کو نا جوڑ دے، اور وہاں پر بھی 1 لاکھ کی گاڑی 1,10,000 روپیہ اس کی قیمت ہے نا اس کو پڑتی ہے۔ تو بنیادی طور پر ہے نا فرق کہاں ہوا؟ لیکن بنیادی طور پر ہے نا میں سمجھتا ہوں زمین آسمان کا فرق ہے۔ سودی بینکوں کے ذریعے سے آپ ہے نا جو بھی گاڑی لے گا، تو خدا نہ خواستہ وہ فائنانسنگ پیریڈ کے دوران اگر اس کی جاب چلی گئی، مالی بحران کا شکار ہو گیا، اقتصادی طور پر ہے نا کچھ تقاضے سامنے آئے تو پھر وہ ادا نہیں کر سکا، تو سودی بینک نا اپنا 1 دن کا سود بھی نہیں چھوڑتا، اور اس کی اوپر ہے نا پینلٹی مقررہ وقت پر ہے نا پینلٹی اگر نہ ادا کرنے کی صورت میں پینلٹی ہے نا لگاتا ہے۔ اور اسی طرح 1 سال کی میعاد اگر مقرر ہے اور 1 سال سے زیادہ اگر میعاد سے اوپر ہے نا اگر اس کا فائنانس چلا گیا اور اس کا لون ہے نا چلا گیا، تو 1 دن کے حساب سے سود کو جوڑے گا، اور اسی طرح وہ سود کے نا برڈن سے وہ بندہ جو شخص ہے نا جو گاڑی لے گا، جو بورر ہے، وہ دبتا جائے گا۔ یعنی جب مالی بحران کے اندر ہے نا جب وہ شکار ہو جاتا ہے، تو ٹریڈیشنل بینکنگ کے اندر ہے نا یہ نصاب ہے، تو اس کے اوپر زیادتی کی جاتی ہے، مختلف طرح سے دھمکیاں دی جاتی ہیں، اور مختلف طریقے سے اپنے رقم کو حاصل کرنے کے لیے حربے استعمال کرتے ہیں، تو جس کی وجہ سے نا اس کو پشیمانی کا سامنا پڑتا ہے، اپنی عزت کو بچانے کے لیے مختلف طریقے اختیار کرنے پڑتے ہیں، اور پھر وہ سود کے نا برڈن سے بڑھتا جاتا ہے، مقررہ وقت پر ادا نہ کریں اور زیادہ نہ دن چلے جائیں۔ لیکن اسلامی سسٹم کے اندر نا فائنانسنگ مرابے کے اندر ایسا ہے، ایک دفعہ کاسٹ پلس پروفٹ نا فکس ہو گیا، اور پھر مالی دشواریوں کی وجہ سے یا جاب چلے جانے کی وجہ سے اپنی قسطوں کو ادا نہیں کر سکا، تو اس پہ پر کوئی کسی قسم کا بوجھ نہیں ہے، جتنا جو رقم پہلے ہے نا مقرر کی گئی 1,10,000 روپے، اسی کا اسلامک بینک لینے کا مستحق ہے، اس کے اوپر نے 1 پیسہ بھی زیادہ نہیں لے سکتا۔ تو گویا کہ جب میں نے اقتصادی طور پر جب وہ کمزور ہو جاتا ہے، تو پھر اسلامک بینک ہے نا اس کو سپورٹ کرتا ہے، اس کے اوپر کوئی مجبوری اور دباؤ نہیں ڈالتا۔
آپ ही बता दें ये दोनों सिस्टम के अंदर कौन सा सिस्टम है ना बोरोअर के लिए ज़्यादा मुफीद है, बताएं भाई आप कौन सा सिस्टम अच्छा है? अच्छा है। तो ये जितने भी इस्लामिक है ना हमारे जो फाइनेंसिंग मॉडल है मोर और लेस इसी तरह है ना, आवाम के लिए फ़ायदे के लिए है, और फिर और किसी वजह से माली बहरान का शिकार हो जाए उसके ऊपर कोई दबाव नहीं होता, मैंने दौर ज़बरदस्ती न की जाती है। तो ये बुनियादी है ना फ़र्क है। और इसी तरह के ना बहुत सारी नई स्कीमें इंशाल्लाह वक्तन फ़वक्तन हम लॉन्च करते जाएंगे जिससे ना आवाम को फ़ायदा हो जाएगा। और इसके लिए ज़रूरी नहीं सिर्फ ना मुसलमानों के हद तक महदूद है, ये हर जो कम्युनिटी के अंदर जो लोग रहते हैं, हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, हर कम्युनिटी के लोगों के लिए ये सहूलत ना फराहम करना हमारा नस्बुल आइन है। ठीक है। वेलफेयर जो यहाँ पर भटकल में चल रहा है, ये भी सवाल मेरा हमारे सामने आता है कि वेलफेयर सोसाइटी एक मुद्दत से चलती है उसमें और यहाँ पर फ़र्क क्या है? तो वेलफेयर सोसाइटी जो काम कर रहे हैं वो आला निस्बत का काम है, लिल्ला फिल्ला वो लोग है ना काम कर रहे हैं, और फिर वो चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है, उनके अंदर है ना आमदनी पैदा करने की ताकत नहीं है, तो डोनेशन की बुनियाद के ऊपर है ना वो अपने अखराजात की तकमील करते हैं। ये बहुत आला काम है, लेकिन हमारा तो काम है ना उस दर्जे का आला नहीं है, हम तो कमर्शियल मोटो के साथ आए हुए हैं। हम यहाँ पर है ना कारोबारी की निस्बत से इस्लामी ज़वाबित जो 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 कंसोलिडेट प्रिंसिपल है, मुदारबा है, बुराबा है, इजारा है, मुशारिका है, इस्तिस्ना है और बेसलम है, ये कंसोलिडेट जो इस्लामिक उसूल है उसको सामने रखते हुए हमें कारोबार की नोयत देना, हमने कारोबार की सूरत के सामने है ना हमारी स्कीमें सामने आएगी, जिससे ना बोरोअर को भी फ़ायदा होगा और फिर जो कर्ज दे रहा है, जो फाइनेंस दे रहा है, उनको भी है ना फ़ायदा होगा। और यही जो रकम है ना जो हम जो फ़ायदा उठा रहे हैं वो फ़ायदा जो हमारे पास है ना सेविंग अकाउंट, फिक्स डिपॉजिट और फिर गिना फिक्स वकाला डिपॉजिट के ज़रिए से और शेयर कैपिटल के ज़रिए से हम जो पैसे ना उठाएंगे तो ये वही प्रॉफिट है उनके दरमियान है ना प्रोपोर्शनेटली है ना तकसीम में की जाए। और कुछ सवाल? ठीक है।